जी बिल्कुल, इस वक्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर भारी नफरी सिक्योरिटी यहाँ पे पहुँच गई है। इमरान खान के अहम केस की समाअत के हवाले से अलीमा खान की जानिब से आज कॉल दे दी गई थी कि यहाँ पे कारकुनान पहुँचे, तमाम पार्लियामेंटेरियंस पहुँचे। उसी की पेश नज़र यहाँ पे सिक्योरिटी को भारी नफरी यहाँ पे पहुँच गई है। शहर दस्तूर रेड जोन के अंदर इस वक्त भारी नफरी सिक्योरिटी यहाँ पे पहुँच गई है। इस साइड पे आप देख सकते हैं पुलिस की गाड़ियाँ भी मौजूद हैं। सिक्योरिटी को हाई अलर्ट कर दिया गया है। इस वक्त के ये ताज़ा तरीन मनाज़र हैं। दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इस वक्त मखसूस नशिस्तों को लेकर बहुत बड़े केस की अहम समाअत शुरू हो चुकी है और मखसूस नशिस्तों के हवाले से लग यूँ रहा है कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मिल सकती हैं। जिस तरह से केस की समाअत आगे बढ़ रही है, इसी हवाले से पेश नज़र जो है इस वक्त पार्लियामेंट हाउस में बड़ी खलबली मची हुई है। मुस्लिम लीग नून के हवाले से, अदम एतमाद के हवाले से इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपोजिशन की गठजोड़ सामने आ रहा है और अदम एतमाद स्पीकर और वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ तैयारियाँ शुरू की जा रही हैं। ये इस वक्त के ताज़ा तरीन मनाज़र हैं। आप देख सकते हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर भारी नफरी सिक्योरिटी यहाँ पे हाई अलर्ट की गई है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अलकादर ट्रस्ट केस की आज समाअत होनी थी, जिस हवाले से अलीमा खान साहबा की कॉल के ऊपर तमाम पार्लियामेंटेरियंस ने यहाँ पहुँचना है और सूरत हाल गैर यकीनी, सूरत हाल गैर मामूली सिक्योरिटी के इजाफा देखा गया है। ये इस वक्त के ताज़ा तरीन मनाज़र हैं। ये उस वक्त के मनाज़र है जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में अहम केस जो है वो लग चुका है और अदम एतमाद की तैयारियाँ की जा रही हैं। सदाकत भाई, कल से हम सुन रहे हैं कि मखसूस नशिस्तें जैसे ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ जाते हुए दिखाई दे रही हैं तो अदम एतमाद की तैयारियां की जा रही हैं। स्पीकर ने खुद इज़हार किया है कि मेरे ख़िलाफ़ अदम एतमाद की तैयारियां की जा रही हैं, अल्लाह मेरा हामी और नासिर हो। तो इस तरह के जुमले तो आ चुके हैं और दूसरी तरफ ये भी है कि स्पीकर और वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ अदम एतमाद की तैयारियां हैं। सिक्योरिटी आपने देख ली है, रेड जोन की सिक्योरिटी में गैर मामूली इजाफा है। ये क्या सूरत हाल है सारी? सूरत हाल मैं आपको इसके ऊपर पहले जो स्पीकर वाली बात है उसके ऊपर मैं बाद में आऊँगा, लेकिन जो इस वक्त सिक्योरिटी की सूरत हाल है इस बारे में मैं आपको बताऊँ वो ये है कि अलीमा खान साहब आपको याद होगा 26 नवंबर को आज 6 माह होने वाले हैं। आज 21 तारीख है मई की, यानी 6 माह होने वाले हैं। पीटीआई ने कोई एहतजाज नहीं किया और जो इमरान खान की फैमिली थी वो ये चाहती थी कि एहतजाज किया जाए और ये भी खबरें सामने आई कि जो अलीमा खान और अली अमीन गंडापुर के दरमियान में इख्तलाफात थे और ऐसी मीटिंग हुई जिसमें तीनों बहनों ने शिरकत की और उन्होंने जाके कहा कि हम एहतजाज क्यों नहीं कर रहे, हमें बाहर आना चाहिए। और क़यादत सिर्फ जाती है कि मुज़ाकरात और जब शहबाज शरीफ साहब कहते हैं कि हम मुज़ाकरात करते हैं तो इधर से चेयरमैन साहब भी वेलकम कहते हैं, लेकिन अलीमा साहिबा और नौरीन साहिबा और उज़मा खान साहिबा ने ये पार्टी के ऊपर जोर दिया कि एहतजाज किया जाए और उन्होंने फिर इसके लिए ये लाएअमल बनाया कि जितने भी टिकट होल्डर हैं, जितने एमएनए हैं, जितने एमपीज़ हैं, आज के दिन जो बुध वाले दिन 190 मिलियन पाउंड केस की समाअत पिछले बुध हुई थी तो उस वक्त जो इनके चीफ जस्टिस साहब थे उन्होंने जो इनके वकील हैं लतीफ़ खोसा को ये कहा था कि अगली समाअत बुध वाले दिन रख लेते हैं। तो जब उन्होंने बुध का कहा तो अलीमा खान साहिबा ने मीटिंग में जाकर सबको यही कहा कि बुध वाले दिन सब ने पहुंचना है और हम एक अलामती धरना देंगे और अलामती धरना इन्होंने कंपेन चलाना शुरू कर दी। जैसे ही कंपेन चली तो इनको भी पता चला, आज उन्होंने एक और गेम खेली है। वो गेम ये हुई कि इन्होंने केस फिक्स ही नहीं किया और दूसरा केस जो तोशा खाना है वो अडियाला जेल में आज 3 माह बाद पहली दफ़ा वो मुकर्रर हो चुका है। आज इन जो सुनने में आ रहा है उस वक्त अलीमा खान साहिबा और बाकी वो इमरान खान से मिलने के चक्कर में सारे उधर पहुंच जाएंगे और यहाँ अभी तक हमें कोई पीटीआई के कारकुनान वगैरह या पीटीआई के एमएनए वगैरह नहीं है। सिक्योरिटी तो हाई अलर्ट हमें नज़र आ रही है। और जहाँ आप दूसरी बात कर रहे हैं कि इस वक्त जो एक पीटीआई में एतमाद कॉन्फिडेंस आ गया है और तरीके अदम एतमाद की बातें हो रही हैं, मैं देख रहा हूँ काफ़ी अरसे से, यानी 2-4 दिन हो गए हैं कि जो पीटीआई का रवैया है ना उसमें जो मज़ाहमत की सियासत थी वो ख़त्म हो गई। अब मफाहमत की तरफ चल पड़े। अब मफाहमत की तरफ क्यों जा रहे हैं? कल भी आपने इमरान खान का पैगाम देखा होगा। इमरान खान साहब ने यही पैगाम दिया कि हमें इत्तेहाद की ज़रूरत है, हमें मुल्क के लिए इत्तेहाद की ज़रूरत है। यानी अब इत्तेहाद की बातें की जा रही हैं तो कहीं ना कहीं बातें जो चल रही हैं और हुकूमत की जो आज ख्वाजा आसिफ साहब भी लेकिन जब कल कबीना घबराहट शुरू हो जी जैसे ही कल कबीना ने फील्ड मार्शल का यहाँ में नोटिफिकेशन दिया उसमें तमाम कबीना के अफराद की जो बॉडी लैंग्वेज है वो बहुत डाउन नज़र आई। वज़ीर आज़म के माथे से पसीने निकल रहे थे। कबीना इसके ऊपर बहुत ज़्यादा जो है वो खौफ का शिकार दिखाई दे रही थी और तमाम जो इस वक्त तजियाकार है उन्होंने कहा कि मुस्लिम लीग नून ने सबसे बड़ी गलती अब कर दी है।
دیکھیں یہ غلطی ہے یا جو بھی ہے یہ اس کو تاریخ دہرائے گی، تاریخ بتائے گی، یہ اس کا پتہ چلے گا. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اگر انہوں نے بنایا، یہ بہت بڑی کامیابی تھی آرمی چیف کی. انہوں نے ایک مارکا ہیک جو بنیان مرسوز آپریشن تھا اس میں ہم نے بہت بڑی کامیابی کی ہے. اس کے اعزاز میں اگر دی گئی ہے تو وہ ہم ان کو مبارکباد پیش کرتے ہیں. لیکن یہاں پہ جو ان کی پسینے، یہ اتنا بڑا اگر آپ لوگ اعزاز وہ ان کو دے رہے ہو، لیکن پھر بھی آپ کے جو ماتھے سے پسینے کیوں نکل رہے ہیں؟ آپ کا جو کانفیڈنس ہے وہ ختم کیوں ہو چکا ہے؟ اور یہاں پہ ہم یہ دوسرا دیکھ رہے ہیں، پی ٹی آئی والے وہ مزاحمت کو چھوڑ کے یہ کہنا درست ہے کہ اب مسلم لیگ نون کے دن گنتی جو ہے وہ شروع ہو چکی ہے. اس کے بعد پاکستان تحریک انصاف میں کانفیڈنس نظر آ رہا ہے، مفاہمت کی سیاست پراپر شروع کی گئی ہے. کل علیمہ خان صاحبہ سے سوال کیا کہ فیلڈ مارشل کا بنایا گیا، انہوں نے کہا ہم اس کے اوپر کوئی بات نہیں کرنا چاہتے. اور اس کے بعد دیکھ سکتے ہیں کہ ریڈ زون میں سیکیورٹی بھی ہائی الرٹ کر دی گئی ہے. تو یہ معاملہ اسی طرح بڑھتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. مخصوص نشستوں کا کیس بھی پاکستان تحریک انصاف کے جاتے ہوئے دکھائی دے رہا ہے. بظاہراً برتری جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ جڑے گی. اور مخصوص نشستوں کی بات کی جائے، اگر مخصوص نشستیں اس وقت پی ٹی آئی کو ملتی ہیں تو اس کا مطلب ہے جو حکومت کے پیروں تلے زمین کھینچ لی گئی ہے. اگر مخصوص نشستوں کا فیصلہ آ جاتا ہے، پی ٹی آئی کے حق میں آ جاتا ہے، تو اس کا مطلب ہے شہباز شریف کے دن گنے جا چکے ہیں اور اسپیکر صاحب کے گنے جا چکے ہیں. یہ نہیں آگے کیا گیم چینجنگ ہوگی، لیکن اس وقت جو حکومت کے جو ہمیں ماتھے پہ پسینہ اور ان کی گھبراہٹ ہمیں صاف دکھائی دے رہی ہے. اور پی ٹی آئی کا کانفیڈنس ہمیں اب نظر آ رہا ہے کہ وہ اس وقت گیم بدلنے جا رہی ہے. لیکن صداقت صاحب، آپ کو پتہ ہے کہ ایک طرف پاکستان تحریک انصاف نے مفاہمت کی سیاست شروع کیا ہے، دوسری طرف بہت بڑی تحریک بھی کرنے شروع کی جا رہی ہے، جس کے حوالے سے 10 لاکھ بندے جو ہیں وہ ثوابی انٹرچینج کے اوپر اکٹھے کرنے، اور انہوں نے وہاں سے جب تک 10 لاکھ نہیں ہوں گے وہ قافلے اسلام آباد کی طرف رخ نہیں کریں گے. یہ پاکستان تحریک انصاف کا ایک اندرونی ایجنڈا جو کہ سامنے آ چکا ہے، جس کی پنجاب کی قیادت عباد فاروق کو دی جا رہی ہے. اسی طرح سے باقی کے پی کی، سندھ کے اندر معاملات بڑے یکدم بڑے تبدیل ہوئے ہیں. کل ہم نے دیکھا کہ سندھ کے اندر کیا ہوا، مورو کے اندر کیا ہو گیا، اور پولیس کا کہ عوام نے جس طرح لاٹھی چارج کیا اور پھر عوام نے جو ریئیکشن دکھایا، تو صورتحال یک طرفہ دکھائی دے رہی ہے، تبدیل ہوتی جا رہی ہے. اس وقت جو پی ٹی آئی کو سمجھ آ گئی ہے، پی ٹی آئی کو اب سیاست کرنا آ گئی ہے. اصل مسئلہ یہ ہے، پی ٹی آئی پہلے صرف اور صرف یہ بات کہہ رہی تھی کہ ہم مذاکرات کر لیں گے تو ہماری بات بن جائے گی، یا ہم صرف احتجاج کر لیں گے تو ہماری بات بن جائے گی. ایسے نہیں، اب انہوں نے دونوں طرف کھیلنا شروع کر دیا ہے، اور یہی اسی کو سیاست کہا جاتا ہے. وہاں سے اگر وہ تحریک کی بات کر رہے ہیں یا مفاہمت کی بھی بات کر رہے ہیں، تو کہیں نہ کہیں انہیں کوئی جو بھی گیم چینجنگ کے لیے ان کے لیے فائدہ مند ہوگا وہ اس کو گین کر لیں گے، وہ اس سے فائدہ حاصل کر لیں گے. یہ نہیں ہے کہ اگر آپ صرف تحریک شروع کرنے جا رہے ہیں، وہاں پہ آپ کو کامیابی نہیں ہوتی تو پھر آپ 6 ماہ بعد آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے. 6 مہینے ہونے والے آپ نے کوئی احتجاج نہیں کیا، تو کہیں نہ کہیں آپ دونوں طرف وہ کھیلنا شروع کر دیا. کوئی جو ہم پہ ان کو فائدہ ہوگا وہ وہیں سے اپنا فائدہ اٹھا. بہت بہت شکریہ صداقت. ہمارے ساتھ سینئر رپورٹر ہمارے ساتھ موجود ہے. اس وقت اسلام آباد ریڈ زون کے اشارہ دستور کے اوپر بھاری سیکیورٹی یہاں پہ بلا لی گئی ہے. خواتین سیکیورٹی اہلکار، یہاں پہ پولیس کی گاڑیاں، پولیس وینز یہاں پہ تعینات کر دی گئے ہیں. یہاں پہ اسلام آباد پولیس کی بھاری نفری بھی یہاں بلا لی گئی ہے. عمران خان کے اہم کیس کی سماعت کے حوالے سے یہاں پہ آج دھرنے کی کال دے دی گئی تھی، لیکن تاحال کیس نہیں لگایا گیا. اور دوسری طرف اس وقت شہر اقتدار یعنی کہ اسلام آباد میں اس وقت سب سے بڑی خبر کی گونج جو ہے وہ ہے وزیر اعظم اور اسپیکر کے خلاف عدم اعتماد کی تیاریاں زور و شور سے جاری ہو چکی ہیں. ریڈ زون میں سیکیورٹی کی ہائی الرٹ ہے، اور پاکستان تحریک انصاف کا اہم کیس مخصوص نشستہ جو کہ سپریم کورٹ پاکستان میں لگا ہوا ہے، اس کیس کی بھی فیصلے بہت قریب ہے. جیسے ہی فیصلہ آئے گا، عدم اعتماد کی تیاریاں شور و شور سے شروع ہیں. یہ اس وقت کے تازہ ترین مناظر ہیں اسلام آباد کے ریڈ زون سے، شرح دستور سے. وقت اسلام آباد ہائی کورٹ میں بڑی اہم کیس کی ڈیولپمنٹ کے حوالے سے سیکیورٹی کو ہائی الرٹ کر دیا گیا ہے. یہ اس وقت کے تازہ ترین مناظر ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں اس وقت اسلام آباد ہائی کورٹ کے باہر بھاری نفری پولیس کی یہاں بھی اور اندر بھی یہاں پہ سیکیورٹی کو ہائی الرٹ کر دیا گیا ہے. پاکستان تحریک انصاف نے آج توشہ خانہ 2 جو کہ القادر ٹرسٹ کیس ہے، اس حوالے سے سماعت کے حوالے سے بڑی کال دے رکھی ہے. اس حوالے سے یہ پیش رفت آپ دیکھ سکتے ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے حوالے سے. یہاں پہ پاکستان تحریک انصاف کے وکلاء بھی پہنچنا شروع ہو چکے ہیں. باہر بہت بڑی تعداد جو پولیس ہے وہ موجود ہے، اور اس وقت اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر ابھی یہ تازہ ترین مناظر ہیں آپ کے سامنے. اہم کیس ہے عمران خان کا، جس کی کیس کی سماعت ہونی ہے، اور علیمہ خان صاحبہ نے کل اس کیس کے حوالے سے کہا ہے کہ اس کیس کی سماعت کے دوران تمام پارلیمنٹیرینز پہنچے، کارکن پہنچے. تو اسی صورتحال کو پیش نظر یہاں پہ سیکیورٹی کو
हाई अलर्ट कर दिया गया है। अहम केस है। इसके साथ साथ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से बड़ी अहम केस की समाअत इस वक्त जारी है मखसूस नशिस्तों के हवाले से। वो भी केस की इस वक्त समाअत जारी है और उसका भी मुमकिन तौर पे फैसला आ सकता है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो सीटें हैं लग जा रहा है कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मिल जाएंगी। तो इसी सारी सूरत हाल के पेश नज़र यहाँ पे रेड जोन जो इस्लामाबाद है अशारा दस्तूर के ऊपर बहुत बड़ी भारी सिक्योरिटी पुलिस मौजूद है, बहुत बड़ी तादाद मौजूद है। बाहर के मनाज़र भी आपको दिखाते हैं।